दोस्तों, इस्तांबुल न सिर्फ तुर्की बल्कि पूरी इस्लामी दुनिया के लिए मुआशी, सकाफती और तारीखी मरकज की हैसियत रखता है। ये बहीरे मरमरा और बहीरे अस्वद के दरमियान आबनाए बास्फोरस के दोनों जानिब वाक़ है, यानी इसका एक हिस्सा एशिया में है और दूसरा हिस्सा यूरोप में। आबनाए बास्फोरस 31 किलोमीटर लंबी पानी की कुदरती गुजरगाह है जो दोनों बरआज़मों को जुदा करती है और इस्तांबुल को दो बरआज़मों में बटा हुआ दुनिया का वाहिद शहर बनाती है। इस्तांबुल इस वक्त तो दुनिया का 5वां बड़ा शहर और यूरोप का सबसे बड़ा शहर है। लेकिन दोस्तों, एक दौर था जब इस्तांबुल कुस्तुनतुनिया हुआ करता था। मुसलमान कई सदियों से इसे फतह करने का ख्वाब सीने में दबाए हुए थे, लेकिन वो कामयाब नहीं हो रहे थे। आज की इस वीडियो में हम इस शहर की तारीख के बारे में जानेंगे। मुअर्रिखीन के मुताबिक 657 कबल मसीह में मेगारा के यूनानी बाशिंदों ने आबनाए बास्फोरस के मगरिबी जानिब एक बस्ती आबाद की। उन्होंने गोल्डन हॉर्न के करीब एक किला तामीर किया। गोल्डन हॉर्न दरअसल पानी की एक कुदरती गुजरगाह है जहां आबनाए बास्फोरस और बहीरा मरमरा के पानी का मिलाप होता है और ये इस्तांबुल में दाखिल होता है। जब इस पर उभरते सूरज की किरणें पड़ती हैं तो ये आबी गुजरगाह सुनहरे रंग में चमक उठती है। इसी मुनासबत से इसे ये नाम दिया गया है। दोस्तों, यूनानी बाशिंदों ने ये बस्ती आबाद तो कर ली थी, अलबत्ता वो इसकी हिफाजत नहीं कर पाए और कुछ अरसे के लिए ये इलाका फारिस के कंट्रोल में चला गया। लेकिन जल्द ही यूनानियों ने दोबारा इस पर अपना कब्जा जमा लिया। अपने हुक्मरान बेजास के नाम पर इस शहर का नाम बाज़ेंतियुम रखा। यूनानी चूंकि रूमियों के इत्तेहादी थे, उन्होंने 73 ईस्वी में बाज़ेंतियुम रूमी सल्तनत के हवाले कर दिया। 196 ईस्वी में एक रूमी शहंशाह सेप्टेमियस सेवर्स ने एक जंग के दौरान दूसरे रूमी हुक्मरान का साथ देने पर बाज़ेंतियुम को तबाह व बर्बाद कर डाला। अलबत्ता बाद में खुद ही इस शहर की तामीर करवाई और शहर दोबारा तरक्की की राह पर गामजन हुआ। बाज़ेंतियुम यानी मौजूदा इस्तांबुल के दिन तब बदले जब 324 ईस्वी में ये शहर कुस्तुनतीन आज़म की नजरों में आ गया। कुस्तुनतीन उस वक्त रोमन मुमलिकत का बादशाह था और बाज़ेंतियुम भी रूमी सल्तनत का हिस्सा बन चुका था। कुस्तुनतीन को ये शहर बहुत ही पसंद आया और उसने बाज़ेंतियुम का नाम नोवा रोमा रखा और रूमी सल्तनत का दारुल हुकूमत भी रोम से बाज़ेंतियुम मुंतकिल कर दिया। इसी बादशाह ने बाद में इस शहर का नाम अपने नाम की निस्बत से कुस्तुनतिनिया भी रखा। कुस्तुनतीन ने कुस्तुनतिनिया की तामीर का काम शुरू करवाया। पूरे शहर के गिर्द हिफाजती दीवार तामीर करवाई गई। रोम से कीमती आर्ट के शाहकार यहाँ लाए गए और कुस्तुनतुनिया की तज़ीन और आराइश का काम किया गया। शहर के वसी पैमाने पर आबादकारी के लिए रिहायशियों को मुफ्त खाना दिया जाता था। आबी निज़ाम को बेहतर किया गया, जिसके लिए रोम से बेहतरीन इंजीनियर बुलाए गए। नित नए इमारत तामीर की गई। कुस्तुनतीन आज़म ने कुस्तुनतुनिया को ईसाइयत का मरकज भी बना दिया। पूरे शहर में कई गिरजाघर तामीर किए गए। अब इस शहर को शहरों की मलका कहा जाने लगा था। ये शहर अपने महले वकूअ की वजह से भी दिफाई तौर पर मजबूत था। मुख्तलिफ बाज़ेंतीनी हुक्मरान बदलते रहे और इसकी मजबूत हिफाजती दीवारों और समुंदरी हुदूद की वजह से ये शहर बैरूनी हमलों से महफूज रहा। जबकि दूसरी तरफ मगरिब में रोमन मुमलिकत कई दहाइयों से टूट फूट का शिकार थी। 474 ईस्वी में इसका खात्मा हो गया, लेकिन ये बाज़ेंतियुम यानी कुस्तुनतुनिया में बाज़ेंतीनी सल्तनत की शक्ल में ताकतवर हो रही थी। इसे मशरिकी रूमी सल्तनत भी कहा जाता था। बाज़ेंतियुम ही अब बाज़ेंतीनी सल्तनत यानी मशरिकी रूमी सल्तनत का मरकज था। 527 ईस्वी में जस्टिनेन अव्वल बाज़ेंतीनी सल्तनत का बादशाह बना। इसने भी शहर की तरक्की पर खास तवज्जो दी। आया सोफिया, जो इस वक्त गिरजा घर हुआ करता था, इसी हुक्मरान ने तामीर करवाया था। इसे 10,000 अफराद ने 6 साल के अरसे में मुकम्मल किया था। आया सोफिया को आज 1400 साल से जायद का अरसा गुजरने के बाद भी फन तामीर का एक नायाब शाहकार माना जाता है। दोस्तों, कुस्तुनतुनिया उस दौर में एक शानदार शहर बन चुका था। अपने महले वकूअ की वजह से भी बहुत सी ताकतों की नजरें इस शहर पर जमी हुई थी। मुसलमान भी इसे फतह करने के ख्वाब देखते आए थे, लेकिन कामयाब ना हो सके। 674 ईस्वी में पूरी तैयारी के साथ एक बहरी बेड़ा कुस्तुनतुनिया की तरफ रवाना किया गया। उस वक्त मुसलमानों के खलीफा हजरत मुआविया बिन अबू सुफियान थे। ये बेड़ा 4 साल तक शहर में दाखिल होने की कोशिश करता रहा, लेकिन कामयाबी इनके नसीब में नहीं थी। 678 ईस्वी में बाज़ेंतीनी बहरी जहाज़ों ने उन मुसलमानों पर धावा बोल दिया। दोस्तों, बाज़ेंतीनी जंगजुओं के पास एक ऐसा खुफिया हथियार था जिसका राज आज तक नहीं खुल पाया। ये लोग दुश्मन की कश्तियों को जलाने के लिए उन पर आतिशगीर मादा फेंकते। ये कश्तियों से चिपक जाता था
اور ان میں آگ لگ جاتی تھی۔ جب آگ بجھانے کے لیے پانی ڈالا جاتا تو آگ بجھنے کی بجائے مزید تیز ہو جایا کرتی تھی۔ یہ ہتھیار یونانیوں کی ہی کارستانی تھی اور اسے یونانی آگ کہا جاتا تھا۔ تو دوستو، مسلمان تو اس حملے کے لیے بالکل تیار نہیں تھے۔ وہ بوکھلا گئے اور پانی میں کود کر اپنی جانیں بچانے لگے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے پورے سمندر میں آگ لگ گئی ہو۔ مزید تباہی سمندری طوفان نے مچائی اور بہت ہی کم مسلمان زندہ واپس لوٹ سکے۔ اس محاصرے میں مشہور صحابی ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے بھی اپنی جان آفریں کے سپرد کی۔ ان کا مقبرہ آج بھی استنبول میں موجود ہے اور اسے ایک مسجد کا درجہ دیا گیا ہے۔ اس ہار کے باوجود مسلمانوں نے ہار نہیں مانی اور 711 عیسوی میں ایک بار پھر قسطنطنیہ کا محاصرہ کیا۔ البتہ فتح اس بار بھی ان کی قسمت میں نہیں تھی۔ اس کے بعد 6 صدیوں تک مسلمانوں نے پلٹ کر قسطنطنیہ کی جانب نہیں دیکھا، جبکہ اس دوران قسطنطنیہ نے کئی بازنطینی حکمران آئے اور گئے، لیکن پھر 15ویں صدی کا آغاز ہوا اور پوری دنیا نے دیکھا کہ مسلم دنیا کے ایک عظیم اور بہادر حکمران نے کس طرح سے 1100 سال سے قائم بازنطینی سلطنت کا خاتمہ کیا اور خلافت عثمانیہ نے پوری دنیا پر حکومت کی۔ ایسے کیسے ہوا، آئیے جانتے ہیں۔ دوستوں، 1204 میں صلیبی جنگ کے دوران بازنطینی سلطنت میں اختلافات نے جنم لیا۔ صلیبی ان دنوں قرضوں میں ڈوبے ہوئے تھے اور ان کو خطیر رقم درکار تھی، جس کے لیے صلیبیوں نے اپنے ہی شہر قسطنطنیہ میں خوب لوٹ کھسوٹ کی، جس کا نقصان بھی انہی کو اٹھانا پڑا اور اس کی وجہ سے بازنطینی سلطنت کافی کمزور ہو گئی۔ 14ویں صدی کے وسط میں ترکوں نے چھوٹے قصبوں اور شہروں پر قبضہ کرنا شروع کر دیا تھا۔ ان کے حوصلے بلند تھے۔ اس کی ایک بنیادی وجہ تو خلافت عثمانیہ کے بانی سلطان غازی کا خواب تھا۔ مورخین کے مطابق ایک رات عثمان ایک بزرگ شیخ ادیبالی کے گھر میں سو رہے تھے تو انہوں نے خواب دیکھا کہ ان کے سینے سے درخت نکلا ہے اور اس کی شاخیں پوری دنیا میں پھیل گئی ہیں۔ جب انہوں نے یہ خواب شیخ ادیبالی کو سنایا تو انہوں نے کہا، عثمان مبارک ہو، خدا نے شاہی تخت تمہارے اور تمہاری اولاد کے حوالے کر دیا ہے۔ یہ خواب سلطنت عثمانیہ کے لیے ایک مضبوط بنیاد بن گیا تھا۔ عثمان کے جانشین 14ویں صدی میں یونان کے کئی شہروں پر قبضہ کر چکے تھے اور اب ان کی منزل قسطنطنیہ تھی۔ مسلمان 7 صدیوں سے اسے فتح کرنے کا خواب دیکھتے آئے تھے۔ سال 1453 میں عثمانی سلطان محمد ثانی نے ایک کامیاب منصوبہ بنایا۔ 80,000 سے 2 لاکھ افراد پر مشتمل ایک فوج تیار کی گئی۔ شہر کا محاصرہ کیا گیا۔ 1.5 ماہ تک عثمانی فوج قسطنطنیہ پر گولے برساتی رہی۔ اس دوران آخری بازنطینی شہنشاہ بھی جان سے چلا گیا۔ یہ 29 مئی 1453 کا دن تھا۔ عثمانی فوج 47 دن سے قسطنطنیہ کو گھیرے ہوئے تھی۔ رات کا وقت تھا۔ سلطان محمد ثانی خود اگلے مورچوں پر موجود تھے۔ حفاظتی دیواروں پر 3 مخصوص مقامات پر گولہ باری جاری تھی۔ سلطان محمد ثانی نے اپنے سپاہیوں کو مخاطب کیا اور گرجدار آواز میں بولے، میرے دوستو اور بچوں، آگے بڑھو، اپنے آپ کو ثابت کرنے کا موقع آ گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی عثمانی دستے آگے بڑھے اور حفاظتی دیواروں کے کمزور حصوں پر دھاوا بول دیا۔ رات کی خاموشی میں عثمانی ترکوں کا شور ایسا تھا کہ پورا شہر لرز اٹھا تھا۔ ایک اطالوی طبیب نکولو باربیرا اس وقت قسطنطنیہ میں موجود تھے۔ لکھتے ہیں کہ سفید پگڑیاں باندھے ہوئے حملاور شیروں کی مانند حملہ کرتے اور ان کے نعروں اور طبلوں کا شور ایسا فلک شگاف تھا جیسے یہ کسی اور ہی دنیا کے ہوں۔ صبح ہوئی تو پوری دنیا نے دیکھا کہ قسطنطنیہ پر عثمانی پرچم لہرا رہا تھا۔ دوستوں، قسطنطنیہ کے بارے میں آپ اور کیا جانتے ہیں؟ ہمیں کامنٹس کر کے ضرور بتائیں۔ آج کے لیے اتنا ہی دوستو، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔